अस्सलाम वालेकुम। अडियाला से ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देते हैं। इमरान खान से नौरीन खान नियाज़ी की मुलाकात हो चुकी है और इस मुलाकात में क्या चीज़ें सामने आई हैं इस वक्त सबको इंतज़ार है। और इमरान खान से ये अब दूसरी मुलाकात हो गई है और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे ये मुलाकात हुई है। हुकूमत ने अब घुटने टेक दिए हैं और मुलाकातें इमरान खान से बहाल हो गई हैं। लेकिन एक चीज़ जो इस मुलाकात की वजह से सामने आ रही है वो मैं आपके सामने रखूँगा, लेकिन इसके साथ कुछ मज़ीद आपको अपडेट देने के बुशरा बीबी की उसकी फ़ैमिली के साथ मुलाकात हो गई है और वो इस वक्त अंदर मौजूद है और नौरीन खान नियाज़ी भी कुछ ही देर के बाद बाहर आ जाएगी। अलीमा खान, उस्मा खान अडियाला जेल के बाहर हैं। सलमान अकरम राजा, बैरिस्टर गौर, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी और दिगर वकला और चंद एक जो कारकुन हैं PTI के, वो इस वक्त अडियाला जेल के बाहर मौजूद हैं। अच्छा, आपके सामने जो हमने चीज़ें रखनी हैं, सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो मामला है, हुकूमत भी मुकम्मल तौर पे तैयार है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी मुकम्मल तौर पे तैयार है फ़ाइट करने के लिए, और जो बाल है वो अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर है। तो अब ये बाल PTI की झोली में जाता है या फिर हुकूमत की तरफ जाता है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। और तमाम नज़रें सुप्रीम कोर्ट पे है कि सुप्रीम कोर्ट इमरान खान को शिफा या पिम्स कहीं भी मुंतकिल करने का हुक्म देती है और उसके बाद आने वाले दिनों के अंदर क्या चीज़ें सामने आ सकती हैं। तो तमाम नज़रें अडियाला जेल पर भी हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी हैं। अब वो चीज़ इमरान खान से मुलाकात के मुतल्लिक़ मैं आपके सामने रख दूं कि इमरान खान से जो मुलाकातें हो रही हैं, नौरीन खान नियाज़ी की एक मुलाकात हुई है, इसके अलावा आज दूसरी मुलाकात हो रही है, डॉक्टर उज़्मा की पिम्स के अंदर मुलाकात हुई है। इन मुलाकात की वजह से एक चीज़ जो मसाइल क्रिएट हो रहे हैं सोशल मीडिया पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के दरमियान और हत्ता के जो लीडरशिप है उनके दरमियान भी, वो क्या मामला का क्रिएट हो रहा है। अभी जो इमरान खान पैगाम देते हैं पार्टी रहनुमाओं के लिए, वर्कर के लिए, उसके हवाले से जो मुख्तलिफ ज़राए हैं वो मुख्तलिफ दावे करते हैं और सोशल मीडिया पे जो PTI के एक्टिविस्ट हैं जिन्होंने PTI का रूप धारा हुआ है वो मुख्तलिफ तजिए, मुख्तलिफ फेक खबरें देते हैं और वो तमाम चीज़ें PTI के कारकुनान के लिए भी मसाइल पैदा कर रहे हैं, लीडरशिप के लिए भी मसाइल पैदा कर रहे हैं। हत्ता कि जो लीडरशिप है वो भी हमें फ़ोन करके पूछती हैं कि भाई ये खबर सही है या गलत है, इसके मुतल्लिक़ आप क्या कहेंगे। तो जो PTI की जानिब से लिख के दिया है, ये ऐसे लगता है कि PTI ने अपने लिए मसाइल पैदा कर लिए हैं और इमरान खान की जो सियासत है, जो एक सियासी लीडर है, उन्हीं के नाम से सियासत शुरू होती है, उन्हीं के नाम पे ख़त्म होती है, उन्हीं की गुफ्तगू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ही रोक दी गई है। तो इसका मसाइल का क्या हल निकालते हैं पार्टी रहनुमा। और इसके अलावा अभी अदालती जो अहकामात है उनके रोशनी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी भरपूर एहतियात बरतेगी और जो पार्टी रहनुमा है वो भी इमरान खान का कोई भी पैगाम बाहर नहीं दे सकते। लेकिन पार्टी के रहनुमा जो हैं वो कुछ भी गुफ्तगू कर लें, उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन हैं वो किसी भी तौर पर कान धरने के लिए तैयार नहीं है। आगे इमरान खान से मुलाकात होती थी, बहनें आके बाहर बताती थी, वर्करों के अंदर एक जोश, जज्बा और फौरी तौर पे जो मूवमेंट है वो शुरू हो जाती थी। लेकिन अब वो सूरत हाल नज़र नहीं आ रही है। बहरहाल फिर भी हम आपको अडियाला जेल से अपडेट दे दें कि मुलाकात हो गई है और उन्होंने गुफ्तगू बाहर नहीं करनी है। अब मेरे पास भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है कि क्या गुफ्तगू की है। अब अगर मैं नौरीन खान नियाज़ी से पूछूं, इमरान खान की बहनों से पूछूं, वो सिर्फ इतना ही बताएंगे कि भाई इमरान खान की सेहत ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह खैर वाफियत से है। लेकिन जो मेन चीज़ है, जो सियासत है, जो मुल्की मामलात हैं, जो इतने हार्ड इशू हैं, वो आम वर्कर तक, रहनुमा तक कैसे पहुँचेगी और हुकूमत के लिए कैसे मसाइल क्रिएट होगी। हुकूमत तो खुद को इस फैसले पर खुश होना चाहिए और उनको शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में शिफ्ट कर देना चाहिए। लेकिन जो चीज़ें डेवलप होंगी, जैसे जैसे चीज़ें आगे की तरफ बढ़ेंगी, वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। और अलीमा खान के मुतल्लिक जो चीज़ें चल रही थी, क्योंकि उनकी जानिब से कोई भी पैगाम नहीं दिया गया था, अब उनका पैगाम भी सामने आ गया। उन्होंने कहा कि ये एजेंसियों की खबरें आप फैला रहे हैं। लेकिन जो 4 से 5 दिन PTI के कारकुनान के जहनों के अंदर चीज़ें चली गई हैं और अलीमा खान, इमरान खान की जो बहन है, वो भी मुतनाज़ हो गई है और जो मीडिया के लोग हैं वो भी उनको मुतनाज़ा समझने लग गए हैं। तो ये सूरत हाल गंभीर होती जा रही है। मज़ीद जैसे डेवलपमेंट हो गए। लेकिन देखिए, आज हमारे डिफेंस विटनेस फतेहुल्लाह बरकी पे क्रॉस एग्जामिनेशन था और मैं ये कहना चाहूँगा कि जो क्रॉस एग्जामिनेशन अदालत में किया गया वो तो केस के मुतल्लिका ज़्यादातर सवाल नहीं थे। सवाल ये पूछा गया कि सुहेल आफरीदी साहब गए हैं उधर पंजाब असम्बली में और उनको रोका गया। सवाल ये किया गया कि अली मीन गंडापुर साहब ने लोगों के बेल बॉन्ड्स के हवाले से कोई मामलात किए।
تو اس طرح کے سوال کیے گئے. مجھے تو یہ لگا کہ پراسیکیوشن ڈر گئی ہے کیس کے فیصلے سے اور وہ ڈیلنگ ٹیکٹکس کر رہی ہے. ادروائز تو بڑا سمپل سا اسٹیٹمنٹ تھا. اسٹیٹمنٹ کیا تھا کہ انہوں نے ایک یو ایس پی دی عدالت میں, کچھ اسٹیٹمنٹس تھی لوگوں کی, اور اس یو ایس پی کو دینے کی کچھ وجوہات تھیں جو کہ میں انشاءاللہ فائنل آرگومنٹس کے ٹائم بتاؤں گا. لیکن اس وقت تک جو چیز ہم چاہ رہے تھے ہمیں اس ڈیفینس سے حاصل ہو چکی ہے. لیکن آج کراس ایگزامینیشن میں مجھے ایک ہی تاثر ملا آج کی سٹیج جو تھی کہ اجرا کرتے, اور مجھے امید تھی کہ لائرز کا ایون بات بھی ہوتی ہے کیس سے پہلے کہ آپ اجرا کتنی دیر میں ختم کر لیں گے. مجھے تو کہا گیا تھا کہ 30 منٹ سے 7 منٹ میں اجرا ختم کر لی جائے گی. لیکن تمام اس طرح کے سوالات کیے گئے جن کا اس کیس سے قطعاً کوئی تعلق ہی نہیں ہے, اور کچھ سوالات تو اسکینڈلس تھے جو کہ قانونی طور پہ کیے ہی نہیں جا سکتے. کچھ سٹیجز پہ عدالت میں نے اعتراض کیا اور میرے اعتراض کو عدالت نے اپ ہیلڈ کیا, آبجیکشن سسٹین کیا. تو ابھی جرا انہوں نے مکمل نہیں کی, لیکن زیادہ تر جرا آج ارریلیونٹ تھی. ڈیفینس وٹنس کی پارشل جرا ہوئی ہے آج کی یہ پروسیڈنگز. سپریم کورٹ کی جانب سے ہر منگل کو بانی پی ٹی آئی سے ان کی بہنوں کی یا خاندان کے لوگوں کی ملاقات کروانے کا حکم جاری کیا گیا. ایک دوسرا سپریم کورٹ کے جو حکم جاری کیا گیا تھا کہ شفا اسپتال میں منتقل نہ کریں, وہ توہین عدالت والا معاملہ آپ سپریم کورٹ میں لے گئے. اس کی پٹیشن آج اس کا نمبر لگ گیا ہے. کیا آج ملاقات ہو سکتی ہے کسی ایک بہن کی جیل میں, اور پٹیشن کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیے پہلے پٹیشن کی بات کر لیتے ہیں. آنریبل سپریم کورٹ کا حکم تھا کہ عمران خان صاحب کو اڈیالہ جیل سے الشفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں لے جایا جائے, وہاں پہ ان کا ایگزامینیشن اور ٹریٹمنٹ ہو. نہیں کیا گیا. سیکنڈ ڈائریکشن یہ تھی کہ عمران خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں 16 سپٹمبر تک کنٹینیولی رکھا جائے. نہیں کیا گیا. تیسری ڈائریکشن تھی کہ ایک میڈیکل بورڈ بنایا جائے جس میں عمران خان صاحب کے ذاتی معالج ڈاکٹر فیصل سلطان ہوں گے, ان کی بہن ڈاکٹر عظمیٰ ہوں گی, اور شفا انٹرنیشنل کے ہاسپٹل کے ڈاکٹرز ہوں گے. نہیں کیا گیا. اگلی ڈائریکشن یہ تھی کہ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں لے جا کے عمران خان صاحب کی ویکلی ٹوائس ان کے بیٹوں سے بات کرائی جائے. نہیں کرائے گی. پھر آگے جج صاحب نے یہ ڈائریکشن دی آنریبل سپریم کورٹ نے کہ شفا انٹرنیشنل میں اور پھر عمران خان صاحب کی فیملی سے, بہنوں سے ملاقات کرائی جائے. نہیں کرائی گئی, سوائے ایک بہن کی ملاقات کرائی گئی, نورین آپا کی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنریبل سپریم کورٹ کے حکم کی جو سی ہے وہ وائلیشن کی گئی. اور یہ وائلیشن کس بابت کی گئی؟ جب دیکھیے آنریبل سپریم کورٹ کے آرڈر کی جو سب سے اہم بات تھی وہ کیا تھی؟ وہ یہ تھی کہ 48 آورز میں عمران خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل لے جایا جائے. اور یہ کنسرن شو کرتی ہے آنریبل سپریم کورٹ کی اس رپورٹ پہ, جو رپورٹ اپنی گورنمنٹ کی طرف سے آئی ہے کہ عمران خان صاحب کی صحت درست ٹھیک نہیں ہے. اور یہ بات اب علادہ ہے کہ جب خان صاحب اکتوبر میں میری ملاقات ہوئی یا نومبر میں ان کی بہن کی ملاقات ہوئی, خان صاحب بالکل ٹھیک تھے. بعد ازاں کون سے ایسے حالات تھے جس میں خان صاحب کی صحت خراب ہوئی؟ تو یہ بات تو لیکن کوشچن یہ ہے کہ ان تمام ڈائریکشنز کی وائلیشن کی گئی, اور یہ انتہائی ارجنسی کا میٹر ہے. ارجنسی کا کس طرح سے ہے؟ جو پریزن رولز ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جو بھی قیدی ہوتا ہے اس کی ہیلتھ کے اور اس کی لائف کی ذمہ داری اسٹیٹ کی اور پریزن کی ہے, پریزن اتھارٹیز کی ہے. تو اس بابت ارجنسی کو مد نظر رکھتے ہوئے, کیونکہ اس خان صاحب کی صحت اور زندگی کا معاملہ ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ میں آج نمبر لگا پٹیشن کو خوش آئند ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ایک ارلی ہیئرنگ کی پٹیشن دی ہوئی ہے, کیونکہ یہ خان صاحب کی صحت اور زندگی کے متعلق ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ توہین عدالت جلد سے جلد سپریم کورٹ میں فکس ہوگی اور جلد از جلد آنریبل سپریم کورٹ کے حکم پہ عمل درآمد کیا جائے گا. فیصل یہ بتائیں کہ آج سماعت جو ہے ہنگامہ خیز سماعت ہوئی ہے, آپ نے بھی آبجیکشن کیے, علیمہ بھی وہاں آئی ہوسٹن پہ, انہوں نے بھی اپنا بیان ریکارڈ کرایا. علیمہ خان سے متعلق جو پروسیکیوشن نے سوالات اٹھائے ہیں ان کی جائیداد سے متعلق, آپ سمجھتے ہیں ان کی کوئی ریلیونس ہے اس کیس میں؟ میں یہ عرض کروں گا کہ ٹوٹلی ریلیونٹ ہے, اور یہ تو سکینڈلس چیزیں ہیں جن کا کوئی سرے سے وجود ہی نہیں ہے. حقائق کے منافی ہے. علیمہ خان نے روسٹرم پہ آ کے ان بے بنیاد الزامات کو رد کیا. دیکھیے سوال یہ ہے کہ فتح اللہ برکی ڈیفینس وٹنس کی جب جرا چل رہی ہے تو حلیمہ خان کے متعلق یا ان کی ذات کے متعلق یا ان کے کسی پرانے کیس کے متعلق جو سپریم کورٹ میں اس کو مس انٹرپریٹ کر کے اس کی غلط تشریح کر کے کیسے سوال کیا جا سکتا ہے؟ اور میں یہاں پہ یہ بھی عرض کرنا چاہوں کہ جو بات کی گئی وہ حقائق کے منافی ہے, اس کا قطعاً فیکٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. حلیمہ خان نے تمام زندگی آئین اور قانون کے مطابق گزاری, اور سپریم کورٹ کا جو بھی حکم ہوا ہے اس پہ عمل درآمد کیا ہے.